अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सच के साथ के एक और एपिसोड के साथ अवाम की आवाज़ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तुम 2 टके की औरत हो, चुप रहो, मैं तुम्हारे जिस्म पे थूकता भी नहीं। क्या आप सबको ये अल्फाज याद हैं? ज़रूर याद होंगे। ये जो राइटर हैं खलीलुर रहमान कमर, जी हाँ, ये उनके डायलॉग्स हैं। कोई भी ऐसा इंसान नहीं होगा जो इससे नावाकिफ़ हो। जी हाँ, खलीलुर रहमान कमर जो हैं वो अक्सर मीडिया में हाईलाइट रहते हैं अपने किसी न किसी ऐसे डायलॉग्स के बिना पर। खलीलुर रहमान कमर जो अक्सर और बेशतर जो इन्हीं ऐसी डायलॉग्स की वजह से कंट्रोवर्सी में हमेशा मीडिया में रहते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ आजकल उनके स्कैंडल की, जो कि आमना उरूज के साथ जो हाईलाइट हुआ है। जो आमना उरूज के साथ इनका टॉपिक जो है वो आजकल जो मीडिया पे बहुत ज़्यादा चल रहा है। जी हाँ, पिछली वीडियो में मैंने आपको उनके साथ होने वाले किडनैपिंग की पूरी स्टोरी सुनाई थी कि किस तरह उनको किडनैप किया गया, उनको किस तरह यरगमाल बनाकर उनसे रकम वसूल की गई, उनके वॉलेट और उनको ऊपर तशद्दुद किया गया जिस्मानी और मेंटली तौर पर। उनकी ज़ुबानी मैंने आपको सारी कहानी सुनाई। गुज़िश्ता दिनों प्रेस कॉन्फ्रेंस में खलीलुर रहमान ने अपनी रुदात सुनाई थी जो उनकी किडनैपिंग की और उनके ऊपर तशद्दुद की जो वारदात हुई थी। जो किडनैपिंग और तशद्दुद का वाक़या उनके साथ जो रोनुमा हुआ था वो उन्होंने पूरी मीडिया में इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसकी तफसील आप सबको बताई थी। कुछ पॉइंट्स मैंने आपको बताए थे और कुछ पॉइंट्स जो कि अब तहलका खेज इंकशाफात हुए हैं उनके खिलाफ। आमना उरूज जो कि अब मंज़िल आम पर आ गई हैं, उनकी चैट भी लीक हो गई है। उन्होंने खलीलुर रहमान और अपनी की गई चैट जो है वो मीडिया को दे दी है। जी हाँ, और उस चैट को देखकर पूरी मीडिया हैरान हुई है कि खलीलुर रहमान कमर को जैसा हम सोचते थे वो तो उससे भी ज़्यादा 2 हाथ आगे निकले। जी हाँ, जिस तरह वो औरतों के बारे में ख्यालात रखते थे, लेकिन उनके जो ख्यालात थे वो बिल्कुल बरस हुए उससे। जिस तरह वो औरत के साथ फ्लर्ट कर रहे थे, वो भी उनकी बेटी की उम्र की 23 साल की लड़की के साथ, जिस तरह उनकी चैटिंग थी वो तो मैं आपको बता भी नहीं सकती। मैं आपको उनकी चैटिंग जो उनकी लीक हुई है उनकी चैट, वो मैं आपको स्क्रीनशॉट उनके शेयर कर दूंगी। जैसा कि आप देख रहे हैं किस तरह उन्होंने कितनी नाजेबा गुफ्तगू की है एक छोटी लड़की के साथ। 60-65 साल का एक आदमी जो कि एक अपनी बेटी की उम्र की लड़की के साथ इस तरह की गुफ्तगू कर रहा है और जो कि अपनी कॉन्फ्रेंस या अपनी टॉक शो में औरतों के खिलाफ बातें करता है, तो आज वो खुद को मकाम दिलाने वाला आज खुद मीडिया के आगे एक्सपोज हो गया है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ खलीलुर रहमान साहब की कि गुज़िश्ता दिनों उनके ऊपर एलिगेशंस पे एलिगेशंस आई जा रही हैं आमना उरूज की तरफ से और उनकी वकील की तरफ से। जी हाँ नाज़रीन, आमना उरूज का कहना था कि खलीलुर रहमान कमर के पास मेरी कुछ नाजेबा पिक्चर्स थी जो कि मैं डिलीट करवाना चाह रही थी उनसे। सी बात है, हम आमना उरूज को भी अच्छा नहीं कहेंगे, वो भी जाहिर सी बात है इन चीज़ों में मुलव्वस थी, तो वो भी करेक्टरलेस थी। तो उनके पास जो थी वो आमना उरूज की नाजेबा पिक्चर्स थी, तस्वीर थी, जो कि वो खलीलुर रहमान से डिलीट करवाना चाह रही थी। उनका ये कहना था कि मैंने उनको रात में 4 बजे बुलाया ताकि वो घर पे आकर मैं उनकी थोड़ा बहुत उनसे भला फुसलाकर उनके मोबाइल से अपनी तस्वीर को डिलीट कर दूँ। असल कहानी का ट्विस्ट तब आया जब हसन शाह बीच में आया। जी हाँ, हसन शाह जो कि आमना उरूज का शायद कोई करीबी साथी था, उसके पास भी आमना उरूज की जो थी बराना पिक्चर्स थी। उसने जो था वो आमना उरूज को ये मशवरा दिया कि खलीलुर रहमान को घर पे बुलाओ और उससे तस्वीर को डिलीट करवाओ। असल जो मास्टरमाइंड था वो था हसन शाह। जी हाँ, आमना उरूज ने खलीलुर रहमान को 4 बजे अपने घर पे मदऊ किया। खलीलुर रहमान जो कि कह रहे थे कि मुझे दोपहर में निकलने की इजाज़त नहीं है, डॉक्टर ने मुझे मना किया दोपहर में निकलने को। खैर ये बात तो बिल्कुल गलत है। जो खलीलुर रहमान बैठ के कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं ये भी मेरे ख्याल से दोपहर के वक्त ही है। जी, खलीलुर रहमान साहब झूठ इतना बोलना चाहिए जितना आप सच्चाई को सहन कर सकें। जी हाँ, तो आमना उरूज का कहना यह है कि हसन शाह ने पहले ही गुंडों को बुला के बाहर रखा हुआ था, जो कि मेरी लाइल्मी थी, मुझे नहीं पता था इस बारे में।
جب خلیل الرحمان میرے گھر آئے ہیں تو حسن شاہ جو ہے وہ گنڈوں کے ساتھ چند ساتھیوں کے ساتھ انہوں نے میرے گھر میں جبرن انٹری کی ہے اور خلیل الرحمان کو جرگامال بنا کے اپنی گاڑی میں بٹھا کر اور دوسری گاڑی میں مجھے شفٹ کر کے وہ آگے لے گئے۔ تو آگے کی کہانی تو آپ لوگ کو پتہ ہی ہے کہ آگے ان کے ساتھ ہوا کیا، کس طرح ان کو ٹارچر کیا، ان کو مارا، ان کے ساتھ جو ہے وہ تشدد کرا، اور جو سوال انہوں نے جو اپنی زبانی جو ساری کہانی سنائی تھی۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پولیس اس پہ انویسٹیگیٹ کر رہی ہے اور سب سے تشویش کر رہی ہے، سارے جو ملزمان ہیں ان کو بھی پکڑا ہے، خلیل الرحمان سے بھی تشویش جاری ہے، ساری چیٹ جو ہے وہ ریکور بھی کرنے میں لگی ہوئی ہے پولیس۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ جو بھی سچا ہے اس کو انصاف ضرور ملے۔ آگے کی کہانی تو آپ سب جانتے ہیں کہ کس طرح انہوں نے یرغمال بنایا اور کس طرح وہ لے کے گئے، مینٹلی ٹارچر کیا، ان سے پیسے وصول کیے۔ لیکن آمنہ عروج کا کہنا یہ ہے کہ میں نے اس حسن شاہ کو بولا کہ خلیل الرحمان کو چھوڑ دو، میں نے صرف ان کو اسی وجہ سے گھر میں مدعو کیا تھا کہ میں ان سے پکچر ان سے لے کر ریکویسٹ کر کے پکچر جو ہے وہ ڈیلیٹ کروا دوں۔ خیر اب ہمیں یہ نہیں پتا کہ آمنہ عروج کہانی بنا رہی ہے، ہمیں نہیں پتا خلیل الرحمان کہانی بنا رہا ہے، لیکن جس طرح کی چیٹ خلیل الرحمان اور آمنہ عروج کے درمیان جو ہوئی ہے، سب سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ آمنہ عروج اور خلیل الرحمان کا کوئی نہ کوئی اس طرح کا تعلق تھا۔ جس طرح ان کی چیٹ ڈیلیٹ ہوئی ہے اس سے تو یہی لگتا ہے۔ تو ناظرین اندر کی کہانی تو خیر اللہ ہی جانتا ہے، لیکن پولیس اس میں انویسٹیگیٹ کر رہی ہے، چند دن بعد یہ ایکسپوز ہو جائے گا، کوئی بھی معاملہ ہوگا ایکسپوز ہو جائے گا۔ لیکن خلیل الرحمان کو چاہیے کہ اس طرح کے اب کنٹروورسیز میں آنا ختم کر دیں اور عورتوں کے بارے میں اپنی جو رائے ہے 2 ٹکے کی اور عجیب قسم کے جو الفاظ آپ عورتوں کے لیے استعمال کرتے ہیں، خدا را مت کرے، آپ بھی بہن بیٹی والے ہیں، اور ظاہر سی بات ہے آپ جو لوگوں کے کپڑوں پہ کمنٹ کر رہے ہوتے ہیں بہت غلط بات ہے۔ آپ کی بیٹی اور آپ کے گھر والے تو جیسے مطلب شرعی پردے میں رہتے ہیں، تو کسی کے لیے بھی اس طرح کا کمنٹ کرنا بہت غلط ہے، کسی بھی بہن بیٹی کے لیے۔ وہ جو کر رہا ہے وہ اپنے اعمال کی ذمہ دار ہے، لیکن آپ کو کوئی رائٹ نہیں بنتا کہ آپ کسی کی بھی بہن بیٹی کے بارے میں اس طرح کی بات کریں۔ ناظرین آج کی ویڈیو میں نے آپ کو وہ سائٹ دکھایا جو کہ آمنہ عروج کا سائٹ تھا۔ پچھلی والی ویڈیو میں نے آپ کو خلیل الرحمان کی جو بھی پریس کانفرنس میں جو ان کے ساتھ واقعہ پیش آیا تھا اس کے بارے میں تفصیلاً میں نے آپ کو بتایا تھا۔ آج کی ویڈیو میں نے آپ کو وہ چیزیں بتائی ہیں جو آمنہ عروج نے میڈیا سے جو بات کر کے ساری باتیں جو بتائی ہیں وہ میں نے آج آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گی۔ جب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔